मार्के हक में भारत पाकिस्तान का कोई भी तैयारा नहीं गिरा सका। पाकिस्तान के चीनी साख्ता GF-10C ने राफेल समेत मुतादिद भारतीय तैयारे मार गिराए। सदर ट्रंप भी 7 भारतीय तैयारे गिराने की तस्दीक कर चुके। DG ISPR लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ चौधरी का ब्लूमबर्ग को इंटरव्यू। कहा, हमारी फौजी हिकमत अमली हमेशा मौसर और कारगर रही। पाकिस्तान भारत के साथ हथियारों की दौड़ में शामिल नहीं, हर किस्म की टेक्नोलॉजी के हुसूल के लिए तैयार रहते हैं। वज़ीर-ए-आज़म की लीडरशिप और गवर्नेंस का आलमी सतह पर एतराफ़। मलेशिया में PhD लीडरशिप एंड गवर्नेंस की एजाज़ी डिग्री से नवाजा गया। रियासत पहांग की मलिका ने डिग्री अता की। शहबाज शरीफ ने तकरीब से खिताब करते हुए कहा, हमेशा खुलूस नीयत के साथ अवाम की खिदमत की। अक़वाम आलम में खोया मकाम हासिल करने के लिए अखलाकी इक़दार बुलंद करना होंगे। नौजवानों को मौक़े फराहम करना वक्त की ज़रूरत है। अल्लामा इक़बाल की शायरी के ज़रिए इस्लामी दुनिया को पैगाम। सबक फिर पढ़, सदाकत का, अदालत का, शुजाअत का, लिया जाएगा तुझसे काम दुनिया की इमामत का। पाकिस्तान और मलेशिया के दरमियान इक़्तिसादी तिजारती शोबों में ताउन बढ़ाने की बेपनाह सलाह है। दोनों मुल्क इस हवाले से भरपूर काम कर रहे हैं। वज़ीर आज़म की मलेशियन बिजनेस ग्रुप गोबी पार्टनर्स की वफ़द से मुलाकात में गुफ्तगू। कहा, बैरूनी सरमायाकारों को हर किस्म की सहूलियात की फराहमी अव्वलीन तरजीह। कारोबार के लिए आसानी और दोस्ताना माहौल बेहतर बनाने के लिए पुरआज़म है। पाक मलेशिया बिजनेस एंड इन्वेस्टमेंट कॉन्फ्रेंस का इनेकाद खुशाइन करार। IMF का एक बार फिर डू मोर। पहली सामाही का टैक्स शॉर्टफॉल पूरा करने के लिए खाद पर टैक्स बढ़ाने, कीड़े मारत ब्याज पर एक्साइज ड्यूटी लगाने का मुतालबा। हुकूमत ने हालिया तबाहकुन सैलाब के बायस 1 साल की मोहलत मांग ली। सालाना टैक्स हदफ में भी टैक्स शॉर्टफॉल के तनासब से कमी की तजवीज़। पाकिस्तान और मालियाती इदारे के दरमियान इक्तिसादी जायजा मुज़ाकरात जारी। गैर यकीनी हालात बैरूनी सरमायाकारों का एतमाद मुतासर कर सकते हैं। इलाकाई कशीदगी में मुमकिन इजाफे मईशत के लिए खतरा करार। सऊदी अरब का कारोबारी वफ़द रवा हफ्ते पाकिस्तान का दौरा करेगा। इब्तदाई तौर पर $1 अरब तक की सरमायाकारी मुतवक्किल है। टेक्नोलॉजी, खेलों के साजो सामान, खुराक और ज़राअत के शोबों में सरमायाकारी पर बातचीत होगी। पाकिस्तान सरकारी इदारों और पेट्रोकेमिकल प्लांट में सरमायाकारी का ख्वाहिशमंद। शिकारपुर के सुल्तान कोट के करीब रेलवे ट्रैक पर धमाका। जाफर एक्सप्रेस की 4 बोगियां पटरी से उतर गईं। 7 मुसाफिर जख्मी, अस्पताल मुंतकिल। जाफर एक्सप्रेस पेशावर से क्वेटा जा रही थी। सुप्रीम कोर्ट में 26वीं आईनी तरमीम के खिलाफ दरखास्तों पर समाअत। जस्टिस अमीनुद्दीन खान की सरबराही में 8 रुकनी आईनी बेंच समाअत कर रहा है। 26वीं तरमीम गुज़िश्ता बरस अक्टूबर में मंजूर हुई थी। सदर मुमलिकत नून लीग और पीपल्स पार्टी में लफ्जी गोलाबारी रोकने के लिए मुतहरिक। आसिफ जरदारी की तलबी पर वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी कराची में मौजूद, अहम मुलाकातें करेंगे। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ का कहना है कि आसिफ अली जरदारी का मोहसिन नकवी को बुलाना खुशाइन है। दोनों तरफ के लोग उन पर एतमाद करते हैं। आसिफ जरदारी भी कशीदगी कम करने के माहिर हैं। वज़ीर आज़म के वापस आते ही मामला सुलझ जाएगा। मरियम नवाज नून लीग की मुस्तकबिल की क़यादत हैं। सैलाब के दौरान पंजाब मुश्किल में था। इस दौरान इल्जामात का खेल शुरू किया गया। ये मामला ज्यादा आगे चला गया। गजा में इस्राईली जुल्म और दरिंदगी के 2 साल मुकम्मल। इंसानी तारीख की बदतरीन नस्ल कुशी में 67,000 से ज्यादा फलस्तीनी शहीद, 20,000 बच्चे, 18,000 खवातीन, तिब्बी अमले के 500 अरकान और 260 सहाफ़ी भी शामिल। हस्ता बस्ता शहर खंडर बन गया। 90 फलस्तीनी बेघर, तमाम तालीमी इदारे यूनिवर्सिटियां तबाह। हमास की मरकजी क़यादत शहीद। 20 लाख फलस्तीनी फाका कुशी पर मजबूर। भूख से 450 शहरी जिंदगी की बाजी हार गए। जुल्म के पहाड़ तोड़ने के बावजूद इसराइल अपने तमाम कैदी ना छुड़वा सका। 2 बरस बाद मुज़ाकरात पर मजबूर। मिस्र में हमास और सालसों के दरमियान बातचीत का पहला मरहला मुकम्मल। जंगबंदी और कैदियों की रिहाई के तकनीकी पहलुओं पर गुफ्तगू।
یرغمالی کی رہائی کے بدلے عمر قید کاٹنے والے 250 قیدیوں سمیت 2000 فلسطینیوں کی رہائی کا مطالبہ، امداد کی فراہمی اور متاثرہ علاقوں سے ٹینکوں کی واپسی پر زور، ثالثوں نے حماس کا پیغام امریکی اور اسرائیلی وفود تک پہنچا دیا، مذاکرات حوصلہ افزا اور مثبت رہے، عرب میڈیا کا دعویٰ، حماس کا غیر مسلح ہونا اور مکمل اسرائیلی انخلاء مذاکرات کے اہم ترین نکات، فوری معاہدے کا امکان نہیں، مذاکرات کچھ دن چلیں گے، حماس کے رہنما کی خبر رساں ادارے سے گفتگو۔ اہم معاملات پر حماس کا اتفاق، غزہ ڈیل جلد طے پائے گی، امریکی صدر پر امید، کہا مذاکرات مثبت انداز میں آگے بڑھ رہے ہیں، کچھ مطالبات ایسے ہیں جو پورے نہ ہوئے تو ڈیل نہیں ہوگی، ترک صدر اردن کے شاہ عبداللہ سے صورتحال پر بات ہوئی، ٹرمپ کی وائٹ ہاؤس میں گفتگو، غزہ جنگ کی ہولناکی کو سمجھنا ناممکن، صدر ٹرمپ کا امن منصوبہ اہم موقع ہے، اقوام متحدہ کے سیکریٹری جنرل انتونیو گوتریس کا پیغام۔ گلوبل سموتھ فلوٹیلا کے مزید 171 شرکائے اسرائیلی قید سے رہا، خصوصی طیارے پر یونان پہنچ گئے، سینیٹر مشتاق احمد خان سمیت 138 رضاکار تاحال زیر حراست، حماس کی حمایت کر رہے ہیں، ناہم دہشت گرد ہیں، پرامن انسانی مشن کو روکا گیا، دنیا کو پوچھنا چاہیے اصل دہشت گرد کون ہے، فلوٹیلا میں شامل گریٹا تھنبرگ کی رہائی کے بعد گفتگو۔ الیکشن کمیشن کی قومی شناختی کارڈز پر ادھورے ایڈریس مکمل کرنے کی تجویز، دیہات کی سطح پر گلیوں اور گھروں کو بھی نمبر الاٹ کیے جائیں گے، موقف اپنائے، نامکمل ایڈریس سے ووٹرز کی درست طور پر نشاندہی نہیں ہو پاتی، ووٹر لسٹوں اور پولنگ سٹیشنز کے قیام میں مسائل پیدا ہوتے ہیں۔ موسم کے رنگ بدل گئے، سردی کی انٹری، خیبر پختونخوا، کشمیر اور گلگت بلتستان کے پہاڑی علاقوں میں برف باری، پنجاب کے مختلف شہروں میں وقفے سے بارش، بادل برسنے کا سلسلہ 2 روز تک جاری رہنے کی پیشگوئی، 2 روز کی رم جم کے بعد لاہور میں خنکی بڑھ گئی۔ ویمنز کرکٹ ورلڈ کپ میں قومی ٹیم کو پہلی فتح کی تلاش، تیسرے میچ میں کل آسٹریلیا سے مقابلہ ہوگا، 2 میچز میں پاکستان کو بنگلہ دیش اور بھارت کے ہاتھوں شکست ہوئی۔ جنوبی افریقہ کو ویمنز ورلڈ کپ میں پہلی فتح مل گئی، نیوزی لینڈ کو 6 وکٹ سے ہرا دیا، 234 رنز کا ہدف 41 اوورز میں حاصل کر لیا، جنوبی افریقی کپتان کا شاندار کیچ، کمنٹیٹرز نے کیچ آف ٹورنامنٹ قرار دیا، ایونٹ میں آج بنگلہ دیش اور انگلینڈ کا مقابلہ ہوگا۔ ایشیا کپ میں ٹیم کی پرفارمنس کے بعد بابر اعظم کی T20 میں واپسی پر غور شروع، سلیکٹرز، کوچ اور کپتان نے سر جوڑ لیے، جنوبی افریقہ کے خلاف وائٹ بال سیریز میں کسے کھلائیں کسے باہر بٹھائیں، مشاورت جاری، کپتان سلمان آغا توقعات پر پورا نہیں اتر سکے، کارکردگی کا جائزہ لیا گیا، اسکواڈ میں 3 سے 4 تبدیلیاں متوقع، ٹیسٹ سیریز کے لیے جنوبی افریقہ کی ٹیم آج رات پاکستان پہنچے گی۔ اور ووہان ٹینس ٹورنامنٹ میں اپسیٹ، جمہوریہ چیک کی کیترینا سینیاکووا نے روس کی ڈیانا کو اسٹریٹ سیٹ میں ہرا کر ایونٹ سے باہر کر دیا، روس کی الیگزینڈروا نے کینیڈا کی وکٹوریا ایمبوکو کی چھٹی کر دی۔